आले रसूल की खुशबू सिर्फ बंगाल में नहीं होती, बल्कि जहां जहां ईमान वाले हैं हर एक के, बोलो, हर एक के दिलों में आले रसूल की खुशबू होती है। माशाअल्लाह, वो आले रसूल तशरीफ फरमाए। बैठिए, हजरत की जियारत कीजिए, मेरे बाद हजरत से दुआएं लीजिए, फिर यहां से जाइए। मेरी तरफ देखिए, मैं बयान ये कर रहा था कि उमर बिन अब्दुल अजीज ने बुनियाद खोदने का हुक्म दिया। जैसे बुनियाद खोदने का हुक्म दिया तो मलबा पड़ा था। वो क्या था? मलबा पड़ा था। पता नहीं चल रहा था कि कब्र शरीफ का हिस्सा कहां से कहां तक है, यानी मलबे में ढक गया था। जैसे बुनियाद खोदने लगे, इधर देखिए, सामने नीचे रखिए, अभी मोबाइल बाद में। जैसे बुनियाद खोदने लगे, अचानक खोदते खोदते मजदूर लोग पांव के करीब पहुंच गए। कहां पहुंच गए? जल्दी बोलो। पांव मुबारक के करीब पहुंच गए। जैसे पांव के करीब पहुंचे तो अचानक एक पांव चमकने लगा, तलवा चमकने लगा, कदम चमकने लगा। जितने लोग वहां खोदाई कर रहे थे, जैसे पांव को देखा सब घबरा गए, फरवा फेंका, कुदाल फेंका, सब के सब डर के मारे कांपने लगे। या अल्लाह, ये क्या हो गया है? ये पांव किसका है? कोई कह रहा है नबी का पांव है, कोई कह रहा सिद्दीक का पांव है, कोई कह रहा उमर का पांव है। इतने में हजरत उर्वा दौड़ते हुए आ गए। जैसे पांव मुबारक को देखा, चीख कर कहने लगे, ला वल्लाह मा हिया कदमुन नबी मा हिया इल्ला कदम उमर। लड़ो मत, झगड़ो मत, ये मेरे नबी का कदम नहीं है, ये तो हजरत उमर का कदम है, ये तो फारूक आजम का कदम है, ये तो नबी के गुलाम का कदम है। अगर इतनी बात समझ में आ गई तो पहले हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो, और जोर से बोलो। इधर देखो, बुनियाद, ये हदीस कहां है? जो मैं बोल रहा हूं ये टीवी की बात नहीं है, अखबार की बात नहीं है, चैनल की बात नहीं है, सोशल मीडिया की बात नहीं है, बुखारी की बात है। किसकी? तो बोलो, बुखारी शरीफ, जनाजा का बयान। जनाजा का बयान पेज नंबर कितना? जल्दी बोलो। 186। जब बुनियाद खोदने लगे तो क्या निकला? जल्दी बोलो। पांव जाहिर हुआ। क्या जाहिर हुआ? पांव मुबारक जाहिर हुआ, पैर मुबारक जाहिर हुआ। जैसे जाहिर हुआ तो लोगों में हंगामा मच गया। कोई कह रहा है उमर, बोलो, कोई कह रहा नबी का कदम है, कोई कह रहा सिद्दीक का कदम है, कोई कह रहा उमर का कदम है। हजरत उर्वा दौड़ते हुए आए, उन्होंने कहा ये किसी और का कदम नहीं, ये तो फारूक आजम का कदम है। अब मेरी तरफ देखिए, ज़हन को हाजिर रखिए, ज़हन को हाजिर रखिए। वो लोग कहते हैं कि मरकर मिट्टी में मिल गए, वो लोग कहते हैं ना कि मरकर मिट्टी में मिल गए। उनसे कहिए हजरत उमर को पर्दा किए हुए 70 बरस हो चुके थे। कितने बरस? जल्दी बोलो। हजरत उमर को पर्दा किए हुए कितने बरस हो चुके थे? 70 बरस। और 70 बरस के बाद जब दोबारा बुनियाद खोदी गई तो पांव ऐसे चमक रहा था जैसे शीशा चमकता हो, जैसे हीरा चमकता हो, जैसे सोने चांदी चमकते हो। ये तो शुक्र मनाइए कि उमर का पांव जाहिर हुआ। अगर नबी का पांव जाहिर हो जाता तो कयामत आ जाती। अल्लाह ने नबी के पांव को जाहिर नहीं होने दिया, उमर के पांव को जाहिर कर दिया, ताकि अंधों को पता चल जाए, पागलों को पता चल जाए, इन बेवकूफों को पता चल जाए कि जब नबी का गुलाम नबी के बगल में रहकर 70 बरस के बाद सलामत है, इनको मिट्टी ना खा सकी। अरे जब गुलाम का ये मर्तबा है तो मेरे महबूब का मर्तबा क्या होगा? मेरे हबीब का मर्तबा क्या होगा? नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी, मौलाना गुलाम रब्बानी साहब। नारे तकबीर। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले नबी बशर हैं, इंसान हैं, लेकिन आपकी तरह नहीं, हमारी तरह नहीं। मौत उनको भी आई मगर आपकी तरह नहीं, हमारी तरह नहीं। उनकी मौत सिर्फ एक आन के लिए है, मौत सिर्फ एक बारीक पर्दा है, पर्दा। वरना जैसे कल जिंदा थे आज भी जिंदा। फर्क इतना है
کہ پہلے وہ دیکھتے تھے ہم ان کو دیکھتے تھے، اب حال یہ ہے کہ وہ ہم کو تو دیکھتے ہیں مگر ہم انہیں نہیں دیکھتے ہیں، مگر قبر میں آج بھی اسی شریر کے ساتھ، اسی بدن کے ساتھ، اسی جسم حقیقی دنیاوی کے ساتھ قبر میں مصطفیٰ زندہ ہے۔ جو ان کو کہے کہ مٹی میں مل گئے وہ گمراہ ہے، ان کا جواب دیجئے تمہارا باپ مر کر مٹی میں مل گیا، تمہاری ماں مٹی میں مر کر مل گئی، تمہارا مولوی مر کر مٹی میں مل گیا، لیکن مصطفیٰ بھی زندہ، مصطفیٰ کے غلام بھی زندہ ہیں۔ لڑنے کا وقت نہیں، سمجھنے کا وقت ہے۔ سنی بن کر رہیے، نماز بھی پڑھیے، روزہ بھی رکھیے، حج بھی کیجئے، زکات بھی دیجئے، جلسہ بھی منائیے، ہجرہ بھی منائیے، میلاد بھی منائیے، بزرگوں سے محبت بھی کیجئے، لیکن وہ کام مت کیجئے کہ لوگ آپ پر انگلی اٹھائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہم کو سب کو دارین کی دولتوں سے مالا مال فرمائے۔ جو کچھ بیان میں لغزشیں ہوئی قصدر صفن لفظ مانن اللہ لغزشوں کو معاف فرمائے۔ استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آمین آمین۔ بجاہ سید المرسلین تشریف رکھیے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ میری تقریر ختم، اب حضرت تشریف فرما ہے، نعت ہوگی، بھاگیے گا مت، کسی کو بھاگنا نہیں ہے۔ یہ مت سمجھنا کہ گھر کی مرغی دال برابر، یہ دال نہیں ہے، ہیرا ہے، ہیرا۔ ارے بولو، یہ ہیرا ہے، سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ مولانا ربانی دال ہے، دال یہ ہے ہیرا۔ دال کو تو آپ نے بولو چکھ لیا، اب ہیرا کو دیکھتے رہیے۔ بس یہی دعا ہے، ان سے دعائیں لے کر جائیے اور بولو دعائیں لے کر جائیے، اور ساتھ ہی ساتھ آپس میں محبت سے رہیے اور خوش ہو جائیے، خوش ہو جائیے اس بات سے کہ جلسہ جو آپ چاہ رہے تھے 16 کو ہو، 16 سے بہتر آج کا جلسہ ہے، کیونکہ جس دن ہم نے بولو نیت کی تھی وہ نیت بدلی نہیں، اسی دن ہم نے اپنا پروگرام کیا، اور آج ایک صاحب کا انتقال ہوا تو قسم خدا یہ پورے جلسے کا ثواب ان کو بھی پہنچ رہا ہے، ان کی روح کو بھی پہنچ رہی ہے۔ جتنے قبرستان سے دنیا سے قبرستان میں لوگ آرام فرمائے، سب کی روحوں کو ثواب پہنچ رہا ہے۔ آپ بیٹھیے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یا جا بابو ادھر سے